बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल यूसुफ62। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अम्ब्रेला फ्रॉक की मुकम्मल कटिंग। तो ये देखें, इसमें मैंने नाप भी पूरा लिखा है, आप नाप भी चेक कर सकते हैं। इसी तरीके ये नाप है, इसी नाप की कटिंग करनी है और बड़े अच्छे तरीके से इंशाल्लाह आपको मैं समझाऊंगा। और मेरी वीडियो को लाजमी देखना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो ये था इसका नाप। और उसके बाद ये देखें, इसका ये फ्रंट काटा है और इसमें बैक का निशान भी लगा हुआ है और ये वाला इसका बाजू है, ठीक है। और ये इसका नीचे वाला हिस्सा है जो अम्ब्रेला काटते हैं। इसी तरीके से आपने भी काटना है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ इस फ्रॉक की कटिंग के बारे बड़ी तफसील के साथ। तो इसका नाप 42 इंच लंबाई है और ये जो इसकी बॉडी है ये डालनी है 14 इंच तैयार, ठीक है। 14 इंच तैयार डालनी है। तो आपने इधर ये वाला निशान लगा लेना है। ये देखें, ये निशान अभी लग गया, ठीक है। और इसके बाद आपने इसकी लेंथ का हिसाब लगाना है। इधर से आपने 14 इंच तैयार करनी है, ठीक है। 14 इंच की बजाय आपने इसको 1.5 इंच ज़्यादा रखना है, 15.5 इंच। 15.5 इंच पे आपने इसका निशान लगा देना है। ये देखें, ये 15.5 पे निशान लग गया। और अभी इसका आपने तीरा देखना है। तीरा इसका है 13 इंच, 6.5 इंच बनता है और 13 इंच तीरा है। आपने इधर से 7 इंच पे निशान लगाना है, आधा इंच ज़्यादा रखना है। और ये जो इसका बाजू है वो है 8 इंच, 8 इंच बाजू है। आपने इधर से 8 इंच के हिसाब से रख देना है, ठीक है। और इधर से ये भी आपने 7 इंच पे ये वाला निशान लगा देना है। और ये निशान इसका बॉडी का लग गया। और इधर ये वाला निशान आपने लगाना है तीरे का, ये तीरे का निशान लग गया। और गला इसका आपने इधर से 3.5 इंच रखना है। ये देखें, 3.5 इंच रख दिया। और इधर से आपने 6.5 इंच रखना है, ये 6.5 पे निशान लग गया। और इधर से आपने ये 3.25 इंच रख लें। इसी तरीके से आपने इसका ये वाला निशान लगा लेना है और उसके बाद ये वाला निशान लगा लेना है। अगर चौरस गला बनाना है तो ऐसे निशान रहने दें, अगर वी गला बनाना है तो इसको ऐसे निशान लगा लें। अगर वी नहीं बनाना, गोल गला बनाना है तो इसको इस तरीके से आप निशान लगा लें। ये इधर से गुलाई में काट लें। और उसके बाद आपने इसकी नापनी है चेस्ट, वो है 18 इंच। आपने 2 सूत्र ज़्यादा रखनी है, 18.25 इंच पे ये वाला निशान लगा देना। उसके बाद इसकी कमर जो है वो है 15 इंच। इधर आपने 15 इंच पे ये वाला निशान लगा देना है। अगर डाट डालनी है तो फिर इसको 1 इंच ज़्यादा रख लेना है। ये देखें, ये इधर 1 इंच पे ज़्यादा निशान लगा दिया, ठीक है। और इधर से आपने 10 इंच पे इसकी डाट डालनी, ये बात। और इधर से आपने 4 इंच पे यानी कि डाट का निशान लगाना है और इधर भी 4 इंच पे ये डाट का निशान लगा देना। ये फ्राक इसको डाट डालनी है,
ये वाले। कई कस्टमर डाट नहीं डालते, तो इसी हिसाब से आपने ये निशान लगा लेने हैं। ये वाला, ये निशान भी लग गया, और ये वाला निशान भी आपने ऐसे एक जैसे दोनों तरफ ये निशान डाट का लगा देना। और उसके बाद आपने ये वाला निशान इसका ये इधर से ये वाला लगा लेना। और इसका ये जो साइड पे कपड़ा है वह 1.5 इंच ज़्यादा रखना है, ताकि अगर ढीली करनी पड़े तो बाद में प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, ये देख, ये निशान लग गया। और ये निशान जो ज़्यादा कपड़ा रखना है ये उसका लग गया। और इधर से आपने ये देखें, ये आधा पौना इंच इसको डाउन कर देना है। और उसके बाद इसका जो फ्रंट काटना है वो आपने इधर से आप नाप ले लें, ये वाला इधर से 1 इंच काटना है, यानी कि अंदर को डाउन करना है इस तरीके से। ये देख, ये 1 इंच पे निशान लगा के, ठीक है। और इसी हिसाब से आपने इसका निशान ये वाला लगा देना। ये निशान लग गया। ये निशान लग गया, ठीक है। और इसी तरीके से आपने ये फ्रंट काट देना है इधर से, ऐसे ये बैक काटनी है, ये वाले। ये बैक आपने इस तरीके से इसका ये वाला निशान लगा देना है इस तरीके के साथ। ये बैक का निशान लग गया, ठीक है। इसी तरीके से आपने इसको काटना है। ये अम्ब्रेला फ्राक की बॉडी वाली की कटिंग है। एक फ़्राक कलियों वाली होती है, ये कलियों वाली नहीं है। आपको एक दफ़ा फिर बता देता हूँ। 14 इंच इसकी बॉडी तैयार करनी है। ये देखें, इधर से 15.5 इंच रखा है, और चेस्ट जो है वो इसकी 18 इंच है। इधर से 2 सूत्र ज़्यादा रखी है। कमर इसकी 15 इंच है, और आधा बनता है 7.5। ये हमने 1 इंच ज़्यादा रखा है, जो 8.5 इंच रखा है। इधर ये डाट का निशान लगा है, इतना इसमें डाट में कपड़ा आ जाता है, ठीक है। तो ये तरीक़ाकार है काटने का इसका। इसी तरीके से आपने इसको मार्के के साथ निशान लगाकर इसी तरीके से काटना है। ये था बॉडी काटने का तरीका। और इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ इसकी बाजू काटने का तरीका। और उसके बाद आपने इसको इधर से ऐसे नाप लें, ये इस तरीके के से, ये ऐसे नाप लें। इसको आपने इधर से 8 इंच पे ये वाला निशान लगा देना है। और इधर से आपने ये सेंटर कर लें, चाहे अंदाज़े के मुताबिक जितना भी रखना है उसी हिसाब से आपने इधर को ये 6.5 पे निशान लगाना है। और इसी तरीके के साथ आपने इसको ऐसी वाली चपटी ले लेनी है, ये वाली, ठीक। और इसी तरीके के साथ आपने ये वाला निशान लगा देना है। ये निशान लग गया ऐसे। और इसी तरीके के साथ आपने इसको इधर से ये इसकी जो कटिंग है बाजू की वो करनी है जी। अब इसको मैं आपको काट के दिखा देता हूँ। ये देखें, इधर से ऐसे इस तरीके के साथ ये इसका बाजू काट गया,
ٹھیک ہے، اسی حساب سے آپ نے اس کو ادھر سے 1.25 انچ زیادہ رکھ لینا ہے۔ یہ دیکھ، یہ 1.25 انچ پر نشان لگا دیا ہے، یہ بات۔ اسی طریقے سے یہ والا نشان بھی لگا لینا ہے آپ نے، یہ والا۔ یہ جو کپڑا زیادہ کاٹنا ہے، اور نیچے جو کپڑا فولڈ تو اس کا کرنا نہیں ہے، اس کو ڈوری پٹی لگانی ہے یہ والی، تو اتنا ½ انچ زیادہ رکھ لینا ہے، یہ والا۔ ادھر سے بھی آپ نے اس کو کاٹنا ہے، کیونکہ اگر ڈوری پٹی نہیں لگانی تو پھر اس کو 2 انچ یا 1.5 انچ جتنا بھی فولڈ کرنا ہے اسی حساب سے اس کو کاٹ لینا ہے۔ تو یہ تھی بازو کی کٹنگ۔ تو اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں نیچے والے حصے کی کٹنگ۔ تو یہ دیکھیں، ابھی نیچے والا حصہ کاٹنے لگا ہوں، تو اس کو ریب کاٹنا ہے، سیدھا نہیں کاٹنا۔ یہ دیکھیں، یہ ڈبل تہہ لگی ہوئی ہے یہ والی، ایسے اس کو آپ نے ڈبل کر لینا ہے، ایسے بار اور سیدھا کپڑا یہ دونوں آپس میں ملا لیں گے تو یہ والا ادھر سے ریب ہو جائے گا۔ ایسے جب کاٹیں گے تو یہ پورا ریب آ جائے گا۔ تو آپ نے اس کا حساب لگانا ہے، اس کی کمر ہے 15 انچ، تو آپ نے 7.5 نہیں رکھنا، اس کو 8 انچ رکھنا ہے، 16 انچ کاٹنی ہے، 1 انچ زیادہ کاٹنی ہے۔ تو اسی حساب سے آپ نے دیکھنا ہے کہ ادھر سے کتنی آ رہی ہے، 11 انچ، ادھر سے 11 انچ آ رہی ہے، اور ادھر بھی آپ نے 11 انچ پہ نشان لگا کے دیکھ لیں ایسے، یہ دیکھیں یہ 8.5 انچ ہے، ٹھیک ہے۔ تو 8.5 انچ صحیح ہے، 1 انچ زیادہ کاٹنی ہے، تو اس حساب سے 1 انچ زیادہ ہو گئی۔ تو آپ یہ والا نشان آپ کیسے لگائیں گے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ والا، یہ دیکھیں، یہ والا ادھر آپ نشان لگا لیں، یہ ایک نشان ادھر لگ گیا، اسی طریقے کے ساتھ یہ والا نشان لگ گیا، اسی طریقے کے ساتھ یہ والا، اور یہ والا نشان، ٹھیک ہے۔ ابھی اس کو آپ چپٹی رکھ کے دیکھ لیں، اگر چپٹی کے ساتھ گلیائی صحیح نہیں آتی تو پھر دوسرے طریقے سے آپ کاٹ لیں، یہ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ نے اس کو ایسے یہ والا نشان ایسے لگا لینا ہے، یہ والا، یہ اسی طریقے کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کی لینتھ ناپنی ہے، کیونکہ 14 انچ اس کی باڈی تیار کرنی ہے، اسی حساب سے آپ نے ادھر سے ½ پونی انچ زیادہ رکھ لینا ہے، اور جتنی لمبائی ہے اس کی اسی حساب سے آپ نے، اس کی لمبائی ہے 42 انچ اتنی، لیکن آپ نے 42 انچ نہیں رکھنی، وہ اس لیے کہ اس کو نیچے 1 2 3 4 5 انچ جو ہے نا وہ اس کو نیچے پیچ لگانا ہے، پیچ کے ساتھ اس کو لیس بھی لگنی ہے، وہ 5 انچ ہے، ٹھیک ہے۔ اسی حساب سے آپ نے 37.5 پہ اس کا یہ والا نشان لگا لینا ہے، اور بعد میں آپ نے اس کو ادھر سے ایسے ناپ لینا ہے، یہ دیکھیں کتنا 24 انچ ہے، ادھر سے بھی آپ نے 24 انچ ہی کاٹنا ہے، یہ تھوڑا کم ہے تو اس لیے اس کو نیچے جوائن ڈال دیں، اگر جوائن نہیں ڈالنا تو اس کو کپڑے کا کوئی بار چھوٹا ہے تو اس لیے نیچے جوائن ڈالنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اسی حساب سے آپ نے اس کو نشان لگانے ہیں، یہ دیکھیں جیسے اوپر نشان لگائے تھے اسی طریقے کے ساتھ یہ والا ادھر نشان لگا لیں 24 انچ پہ، اور یہ والا ادھر نشان لگا لیں 24 انچ پہ، اور یہ والا ادھر بھی نشان آپ کو لگانا پڑے گا، وہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں اس کا طریقہ کار کیا ہے۔
یہ دیکھیں یہ نیچے پیس رکھ لیا اور ابھی اس کو نشان لگانا ہے ادھر سے بھی 24 انچ کا، ٹھیک، یہ والا نشان لگ گیا اور ادھر بھی یہ والا 24 انچ کا نشان لگ گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے اس کو یہ نشان لگانا ہے، یہ والا، کیونکہ یہ پیس تھوڑا کم ہے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں یہ نشان لگ گیا، یہ نیچے سے ایسے گول ہی اس کو کاٹنا ہے جیسے یہ والا نشان لگایا ہے، اسی طریقے کے ساتھ اس کو بھی گول ہی کاٹنا ہے، ٹھیک۔ تو ادھر سے آپ نے اس کو ایسے یہ کاٹ دینا ہے، اس طریقے کے ساتھ۔ یہ دیکھیں جیسے اس پیس کی ایسے گلیائی بن گئی ہے، اسی طریقے کے ساتھ یہ سائڈ جو ہے وہ اوپر جائے گی اور فرنٹ تھوڑا نیچے آئے گا، کیونکہ سائڈ سے کپڑا جب نیچے گرتا ہے تو سائڈ تھوڑی نیچے چلی جاتی ہے تو بیلنس ایک جیسا ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ یہ گلیائی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی سائڈ پہ آئے گی اور یہ سلائی بھی سائڈ پہ آئے گی اور سینٹر میں یہ والی چیز بن جائے گی گلیائی ایسے، اور بڑے اچھے طریقے سے آل راؤنڈ ایک جیسا آئے گا، اس میں فرق نہیں آئے گا۔ تو آپ اسی طریقے کے ساتھ امبریلا فراک کاٹیں۔ اگر ایسی فراک کلیوں والی کاٹنی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا، 9 کلی 10 کلی اسی حساب سے، یعنی کہ 13 کلی 15 کلی اسی حساب سے کاٹتے ہیں۔ تو ادھر سے اتنی چھوٹی رکھتے ہیں، نیچے سے بڑی بڑی کلی رکھتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی ویڈیو میں بہت جلد بناؤں گا۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ میری طرف سے سب بہن بھائیوں کو السلام علیکم، اللہ حافظ۔